स्मार्ट लॉकडाउन का कंसेप्ट जब इमरान खान ने दिया तो अभी न्यूयॉर्क की तरफ से न्यूयॉर्क शहर का गवर्नर कहता है कि पाकिस्तान में जो कॉन्टैक्ट ट्रैकिंग और कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग के ऊपर स्मार्ट लॉकडाउन का कंसेप्ट आप लेके आए थे, न्यूयॉर्क उसको फॉलो करने जा रहे हैं, लेकिन इनको पसंद नहीं आया। वलीद साहब, सर ये ज़रा ये अब वफाकी वज़ीर है मुराद सईद साहब, ये मुसद्दका बात है सर, इसकी ज़रा थोड़ी वजाहत फरमा दीजिएगा। आप खुद माशाल्लाह बड़े वेल रेड इंसान है और ऐसी ख़बरों का आप बड़ा फॉलो भी करते हैं, तो सर ज़रा मेरे नॉलेज में भी इजाफा हो जाएगा, बल्कि हमारे व्यूअर्स भी समझ जाएंगे, तो सर ज़रा इस पर रोशनी डालिएगा। देखें जी, मैंने इसको राइट डाउन टू द लास्ट डिटेल तो पर्सनली वेरीफाई नहीं किया। अच्छा जी। बट मैं इस बात पे यकीन रखता हूँ कि एक वफाकी वजीर अगर नेशनल असेंबली के फ्लोर पे एक बात कह रहे हैं तो उन्होंने अपना होमवर्क उसमें किया होगा। ठीक है और सर। वो कह ये रहे हैं, मैं जरा एक्सप्लेन कर देता हूँ वो कहने की कोशिश क्या कर रहे हैं और उसमें उसका आगे मजीद मतलब क्या है। जी जी। उन्होंने ये कहा है कि पाकिस्तान ने स्मार्ट लॉकडाउन की जो स्ट्रेटजी या हिकमत अमली जो अपनाई है, जिसके और उस पर असद उमर साहब भी रोशनी डाल चुके हैं माजी में पिछले एक दो हफ्ते में, कि टेस्ट ट्रैक एंड क्वारंटीन TTQ पर जो मबनी है पॉलिसी, और उसके नतीजे में कुछ थोड़ा सा उसमें झलक वो भी आती है जो मुसद्दिक मलिक साहब ने कल एक प्रोग्राम में मेरे साथ थे वहां भी की, आज सेनेट के फ्लोर पे भी की, कि जी आप जोन्स बना दें और उन जोन्स के मुताबिक कि जहां ज्यादा इंटेंसिटी है उसकी और जहां थोड़ी सी कम है निस्बतन, और जहां बिल्कुल वो ग्रीन, रेड और येलो, उस तरह से तो एग्जैक्ट गवर्नमेंट ने नहीं किया, लेकिन जो उन कलरिंग के हवाले से एक लफ्ज इस्तेमाल कर रही है गवर्नमेंट वो है हॉटस्पॉट्स। तो जहां हॉटस्पॉट्स पाए जाते हैं, जहां पे ज्यादा इसका कोई इन्फेक्शन का फैलाव है एरियाज में, उन एरियाज को जो है लॉकडाउन जो है सर जो आप फरमा रहे हैं, जो आप फरमा रहे हैं सर, ये तो वलीद साहब एक डिटेल है जो कि ऑलरेडी जिस तरह आपने दुरुस्त फरमाया, ये ऑलरेडी इसके ऊपर बात हुई है, इनफैक्ट ये प्रैक्टिस अब दुनिया में अडॉप्ट की गई है। लेकिन मुराद सईद साहब जो फरमा रहे थे उन्होंने तो बड़ा स्पेसिफिक होकर कहा, आपने फरमा दिया कि आपने उसको वेरीफाई नहीं किया और आप भी बिलीव करते हैं कि अगर एक वफाकी वजीर असेंबली के फ्लोर के ऊपर खड़े होकर ये बात कर रहे हैं तो वो दुरुस्त करे होंगे। मुराद सईद साहब मुंतखब होने से पहले भी बहुत सी बातें करते रहे हैं, वो अगर उस के हवाले से देखा जाए तो फिर तो बड़ा वरीसम बात होगी कि वो भी मुराद सईद साहब ने जो बातें की थी। बहरहाल जरा मैं मलिक साहब के पास आता हूँ। मुझे मुनीब साहब एक थोड़ी जी जरा प्लीज। जी सर। लेकिन इसमें देखें कोई ऐसी अगर आपने खुद ये बात तस्लीम की है जी जी कि ये बहुत से मुल्कों में इस तरह की स्ट्रेटजी अपनाई जा रही है, तो अब पाकिस्तान में, क्योंकि इसमें तो देखें ना हर मुल्क अपने अपने तरीके से कोई चीज पहले कर रहा है, कोई चीज बाद में कर रहा है। पाकिस्तान ने अगर ये पहले इकदाम ले लिया और स्टेट ऑफ न्यूयॉर्क जो कि अमेरिका का सबसे हार्डेस्ट हिट स्टेट है इस कोरोना वायरस की अमवात और इसकी इन्फेक्शंस के, उसके जो गवर्नर है एंड्रू कुओमो, उन्होंने भी वही पॉलिसी अगर फॉलो की है तो ये ऐन मुमकिन ऐसा जरूरी हो। हम क्यों अपनी सेल्फ एस्टीम को इतना गिरा दें कि सोचें कि नहीं सर, हमारा वो कर ही नहीं सकता। सर मेरा मसला जो है ना, मेरा मसला उस फैक्ट के ऊपर था जिसकी वेरिफिकेशन मैंने जनाब से चाहिए थी। आपने उसका बखूबी जवाब दे दिया कि आपने उसे इंडिपेंडेंटली खुद वेरीफाई नहीं किया था। सिंस आपने वेरीफाई नहीं किया, मैं भी कोशिश करता रहा। मुराद सईद साहब इतनी मेहरबानी तो फरमाएंगे नहीं है, फरमाते नहीं है हमारे साथ कि वो हमारे शो पर आके काइंडली बता दें कि उनके पास कौन सा ऐसा फैक्ट मौजूद है जिसके नतीजे में उन्होंने ये बयान असेंबली के फ्लोर के ऊपर दिया। लिहाजा मेरे आपके पास कोई ऑप्शन नहीं रह जाता सिवाय इसके कि हम उससे बिलीव करें कि जो वो फरमा रहे तो दुरुस्त था। लेकिन जब मैंने अपनी एक कोशिश की तो कम से कम उससे तो मुझे बात ये वेरीफाई होती भी नजर नहीं आती मेरी रिसर्च के मुताबिक कि ऐसा कुछ हुआ है या न्यूयॉर्क की स्टेट जो है वो पाकिस्तान का स्मार्ट लॉकडाउन फॉलो कर रही है। बहरहाल मूविंग ऑन, जरा मलिक साहब अब ये बात की गई है मुराद सईद साहब की तरफ से, यकीनी तौर पर ठीक है, वो एक बात वलीद साहब की ठीक है कि हमें क्यों, हम अपनी सेल्फ एस्टीम को इतना क्यों नीचे ले जाएं। अगर उन्होंने बात की है तो ठीक ही की होगी। नहीं सर, मेरा ये मानना है कि मुराद ने ना सिर्फ कि अभी गलत बात की है बल्कि उनका एक ट्रैक रिकॉर्ड है, वो बेशुमार दफ़ा असेंबली के फ्लोर पे जो उनको नहीं करनी चाहिए, वो सिर्फ अपनी कोई पॉलिटिकल पॉइंट स्कोरिंग के लिए कुछ बातें ऐसी कर जाते हैं जो हक़ाइक़ के बहुत सख्त बरक्स होती हैं, और तनकीद भी वो तज़हीक के अंदाज में करते हैं उस डिबेट को छोड़ते हुए। लेकिन इन पर्टिकुलर जो गवर्नर कुओमो का मैं आपको एक इंटरेस्टिंग छोटा सा वाक़या इन मिनट सुना देता हूँ। मेरी नज़र से कॉलम गुजरा इम्तियाज़ आलम साहब का, तो जिसमें इम्तियाज़ आलम ये लिख रहे थे कि गालिबन CNN पे गवर्नर न्यूयॉर्क कुओमो रोज़ पाकिस्तानी कुछ मखसूस वक्त जो पाकिस्तान में शाम के लेट आवर्स थे रात के,
جو صبح مارننگ کے وی آورز بنتے ہیں، وہ نارملی امریکن پریزیڈنشل ٹیم کے بعد یا پہلے ایک پریس ٹاک کرتے تھے جس میں وہ پورا ڈیٹا دیتے تھے روز کا، اپنی میڈیکل فیسلٹی بتاتے تھے، اپنی ٹیسٹنگ فیسلٹی بتاتے تھے، اپنے ہاسپٹل کا طریقہ کار بتاتے تھے، فردر ریکوائرمنٹ بتاتے تھے، پرووائڈ کی گئی میڈیکیشن بتاتے تھے، کٹس کی اویلیبلٹی بتاتے تھے، اور ساتھ ساتھ وہ سوشل ڈسٹینسنگ کے لیے کیے گئے میجرز پہ گورنمنٹ کے ایڈمنسٹریٹو ایکشنز کا اور لاک ڈاؤنز کا بتاتے تھے. اینڈ دیٹ واز ہیپننگ. اس وقت یہ سب کچھ ہو رہا تھا نیو یارک میں، جب نیو یارک ایک اپنا کرو جو جس کی بڑی بحث چلی، جس پہ فلیٹن کرو اینڈ پیک ٹائم والی، تو گورنر نیو یارک نے تو پوری دنیا میں لیڈ لیا. ان کی اڈاپٹیڈ پریکٹسز کو ورلڈ بیسٹ پریکٹسز تصور کیا گیا. یونائٹڈ اسٹیٹس کے پریزیڈنٹ محترم ٹرمپ صاحب کو بے شمار دفعہ اپنی پریس ٹاک میں وہ جو ڈاکٹر فاؤچی کے ساتھ کیا کرتے تھے، ریفرنس دینا پڑا ان ریبٹل آف گورنر کومو کہ وہ کیا کر رہے ہیں، کس طرح کر رہے ہیں. سو مراد کا یہ پارلیمنٹ کے فلور پہ یہ کہنا، اور پھر مجھے ولید صاحب سے یہ توقع تھی، بالکل میں ایٹ لیسٹ ہی از دا ون جن سے میں توقع کر رہا تھا کہ وہ اس بات کو، کیونکہ یہ قطعی طور پہ یہ کہنا کہ شاید گورنر کومو وہ نیو یارک میں جو ان کی پالیسی ہے وہ ان کے سمارٹ، اب یہاں ان کے سمارٹ لاک ڈاؤن کا پرابلم کیا ہے؟ ان کا سمارٹ لاک ڈاؤن بیسکلی ری ایکٹیو ہے. ان کا سمارٹ لاک ڈاؤن پرو ایکٹیو تو ہے ہی نہیں. اس کی بیسک فالٹ لائن ہی ہے. ہماری گورنمنٹ جو کر رہی ہے وہ یہ کہہ رہی ہے کہ پہلے نشاندہی ہو کہ کچھ لوگ خود ٹیسٹ کرائیں، رپورٹ ہو جائے، اور اس کے بعد پھر جو علاقے کو کارڈن آف کریں گے، کچھ لوگوں کو کوارنٹین یا آئسولیشن میں بھیجیں گے، اور ان کو کیا کریں گے کہ جی ٹریکنگ. یہ میکسیمم ان کی ایبلٹی ہے ٹو سے دیٹ دس از اے اسمارٹ لاک ڈاؤن. اور جو کہ یونائٹڈ کنگڈم میں ہو رہا ہے وہ کہہ رہے ہیں ٹی، وہ 3 ٹیز کی بات کر رہے ہیں. انہوں نے آخر میں کیوں لگایا؟ وہ یہ کہہ رہے ہیں ٹیسٹنگ، ٹریکنگ اینڈ ٹریسنگ. وہ 3 باتیں یہ کر رہے ہیں. اچھا، دنیا بھر کے اندر فارمولا ہی ہے، لیکن ان کی پرو ایکٹیو اپروچ ہے. وہ کیا کر رہے ہیں؟ رینڈم سیمپلنگ. ہماری ریئیکٹیو which is not working. This is not working. اچھا کوڑی صاحب towards the end sir، مراد سعید صاحب کو یہ بات نہیں کرنی چاہیے تھی، بٹ وہ ایک ہے بھی شاید کہ وہ جب بلاول صاحب تقریر کر کے جاتے ہیں تو اس کے بعد وہ پھر جوش خطابت میں بہت کچھ کہہ جاتے ہیں. فیصل بھائی آواز آ رہی ہے؟ دیکھیں ابھی آ رہی ہے جی. دیکھیں کل مراد سعید صاحب نے باتیں کی، اس سے پہلے بھی انہوں نے کافی باتیں کی. منیب صاحب آپ بھی بڑے سادہ آدمی ہیں، آپ کے بھی بڑے پٹھانوں کے ساتھ تعلقات ہیں. 6 بجے اسپیچ کر رہے تھے تو پٹھان بچہ ہے، اس کو روزہ لگ گیا ہوگا تو اس سے سلپ آف دی ٹنگ ہو گئی ہوگی. لیکن ماضی میں اگر آپ اس کا ٹریک ریکارڈ دیکھیں تو جو ہے وہ ایسی اس نے بیانات دیے ہیں جس طریقے سے اس نے ایگزام دیے تھے، گھنٹے میں 3 پیپر دے دیے تھے اس میں. تو یہ چیزیں اس کا ماضی کا ٹریک ریکارڈ اگر آپ فالو کریں، اور پھر آپ دیکھیں سنجیدگی. آج ہم جیسے ہم کہہ رہے ہیں جنگ کی صورتحال میں ہیں، اور پی ٹی آئی کے پاس ایک سنجیدہ شخص ہے، پورے وہ اکانومی کو بھی سمجھتا ہے، وہ دہشت گردی کو بھی سمجھتا ہے، وہ انٹرنل افیئرس کو بھی سمجھتا ہے، ایکسٹرنل افیئرس کو بھی سب آل راؤنڈر ہے. باقی پی ٹی آئی میں مجھے پورے پتہ نہیں کتنے ان کے ممبرز بیٹھے ہیں آنریبل، ان میں سے کوئی مجھے بندہ نظر نہیں آتا کہ جو سنجیدہ بندہ اور اٹھ کے جواب دے سکے. تو مطلب ان کے پاس ایک ہی بات ہے، آپ خود دیکھ لیں کہ پی ٹی آئی کے پاس ایک ہی ماڈل ہے جو اور کسی کے پاس نہیں ہے. مطلب ہے کہ یہ سب چیز کا جواب دے سکتا ہے. تو یہ چیز مجھے تو اب گینس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں یہ لکھیں کہ پاکستان کے سلو جو ہے اس کو لاک ڈاؤن کو جو ہے وہ نیو یارک فالو کر رہا ہے. اب یہ مطلب اب روزے کے ساتھ اگر اتنا بڑا سچ بول رہا ہو تو ہم کیا بولیں اس کے ساتھ. چلے میرا تمام ہمارے جو پشتون پٹھان بھائی ہیں، میں ان سے واقعی دوستی بھی بڑی اچھی ہے، اور وہ بڑے سارے ماشاءاللہ قابل لوگ ہیں، لائق لوگ ہیں، ان کے اندر بہت سے لائق لوگ ہیں. میں یہ پروگرام کا سیگمنٹ یہاں پر اختتام کو پہنچتا ہے. ولید صاحب کا، جناب کنڈی صاحب کا اور ملک احمد خان صاحب آپ کا بہت شکریہ.